बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं अलिफ न्यूज़ और मैं हूं आपके साथ माजिद अली। शामिल करते हैं पाकिस्तान और दुनिया भर से ब्रेकिंग न्यूज़ हेडलाइंस। गजा में पूरी जंग बंदी, इसराइली फौज का मरहलावार इनखला, अबूरी हुकूमत बनेगी। डोनाल्ड ट्रंप के मंसूबे के निकात सामने आ गए। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप के गजा जंग बंदी मंसूबे के निकात सामने आ चुके हैं। गजा में फ़लस्तीनियों और आलमी माहरीन पर मुश्तमिल आर्जी अबूरी हुकूमत बनाई जाएगी। यह हुकूमत नई बैनुल अक़वामी तंजीम के तहत काम करेगी। निकात के मुताबिक फौरी जंगबंदी होगी। मौजूदा जंगी महाजों पर लड़ाई रोक दी जाएगी। 48 घंटों के अंदर तमाम 20 जिंदा यरगमालियों की रहाई और 24 मुर्दा यरगमालियों की बाकियात की वापसी भी मौजूदा मंसूबे का हिस्सा है। हमास के तमाम जारहाना हथियार तबाह कर दिए जाएंगे। हथियार डालने वाले हमास जंगजुओं को आम माफ़ी दी जाएगी। हमास के वो अरकान जो गजा से जाना चाहें, इनको महफूज रास्ता दिया जाएगा। गजा में इंसानी इमदाद की फौरी फराहमी यकीनी बनाई जाएगी। अक़वाम मुत्तहिदा और आलमी अदारों के ज़रिए इमदाद की मुसावी तकसीम होगी। गजा से किसी को ज़बरदस्ती बेदखल नहीं किया जाएगा। गजा वापस आने वालों को वापसी का हक हासिल होगा। गजा में आर्जी बैनुल अक़वामी सिक्योरिटी फोर्स तैनात और गजा की तामीर न होगी। मुस्तकबिल में गजा का कंट्रोल संभालने के लिए फ़लस्तीनी अथॉरिटी में इस्लाहात की जाएंगी। इसराइली फ़ौज मरहलावार गजा से इनखला करेगी। इसराइल को गजा पर दोबारा कब्ज़ा या इल्हाक़ की इजाज़त नहीं होगी। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। सऊदी अरब समेत अरब और इस्लामी ममालिक ने अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की गजा मंसूबे की हमायत कर दी। अरब मीडिया की रिपोर्ट के मुताबिक सऊदी अरब, उर्दन, मुत्तहिदा अरब अमारात, इंडोनेशिया, तुर्की, कतर, मिस्र और पाकिस्तान के वज़रा ख़ारजा ने मुश्तरका तौर पर अमरीकी सदर की गजा जंग के खात्मे की कोशिशों को सराहा। सऊदी कौमी प्रेस एजेंसी ने तस्दीक की है कि इन तमाम ममालिक के वज़रा ख़ारजा ने अमरीकी सदर की क़यादत में गजा जंग के खात्मे के लिए की जाने वाली कोशिशों पर एतमाद का इजहार किया है। वज़रा ख़ारजा ने अमरीकी सदर के मंसूबे को खुश आइंद करार दिया, जिसमें गजा की तामीर नौ फ़लस्तीनियों को बेघर होने से बचाने के लिए जामिया मंसूबा पेश किया गया। साथ ही मगरबी किनारे को इसराइल में शामिल करने से बचा लिया गया। वहीं दूसरी जानिब हमास को गैर मुसल्लह होने और यरगमालियों की रहाई के लिए 72 घंटे का वक्त दिया गया है। वहां अमन कायम करने के लिए आर्जी फौज की तैनाती भी शामिल है। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की क़यादत में आर्जी अथॉरिटी कायम की जाएगी, जिसमें साबिक बरतानवी वज़ीर आज़म टोनी ब्लेयर भी शामिल होंगे। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। हमास ने मंसूबा रद्द किया तो इसराइल अपना काम मुकम्मल करेगा, नेतन्याहू की धमकी। इसलिए वज़ीर आज़म नेतन्याहू ने डोनाल्ड ट्रंप के मौजूदा गजा जंग बंदी मंसूबे को तस्लीम न करने पर हमास को धमकी दे दी। गैर मुल्की खबरसां इदारे की रिपोर्ट के मुताबिक एक बयान में इसराइली वज़ीर आज़म नेतन्याहू ने कहा कि हमास ने मंसूबा रद्द किया तो इसराइल अपना काम मुकम्मल करेगा। नेतन्याहू का कहना था कि मंसूबा जंग के खात्मे से मुतल्लिक इसराइल के असूलों से मुताबिकत रखता है और ये मुआहिदा यकीनी बनाएगा कि गजा इसराइल के लिए कभी खतरा नहीं बनेगा। गुज़िश्ता रोज़ अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने व्हाइट हाउस में इसराइली वज़ीर आज़म नेतन्याहू के हमरा प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान मौजूदा जंग बंदी मंसूबे का ऐलान किया था। डोनाल्ड ट्रंप ने कहा कि मशरिक़ वस्ता में अमन के लिए तारीखी दिन है। खित्ते में अमन और इस्तेहकाम के लिए काम करेंगे। गजा अमन मुआहिदे के बिल्कुल करीब पहुँच चुके हैं। अरब और मुस्लिम ममालिक के रहनुमाओं ने इस मंसूबे की हमायत की है। तुर्की और इंडोनेशिया के सदर मेरे साथ हैं। वज़ीर आज़म पाकिस्तान और फील्ड मार्शल ने भी अमन मुआहिदे की हमायत। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का कहना था कि इसराइली वज़ीर आज़म ने मेरा अमन मुआहिदा तस्लीम कर लिया है। अगर हमास मुआहिदा मुस्तरद करे तो इसराइल को हमास के खात्मे के लिए मेरी मुकम्मल पुष्टपनाही हासिल होगी। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। हमास का अमरीकी सदर के मंसूबे का जायजा लेकर जवाब देने का फैसला। हमास ने साल्सों को जवाब दिया है कि गजा से मुतल्लिक मंसूबे का जायजा लेकर जवाब देंगे। उन्होंने कहा है कि गजा पर गैर मुल्की अदारे की हुक्मरानी कबूल नहीं। तजवीज़ का मस्बत तर्ज अमल में जायजा लेकर जवाबी हिकमत अमली से आगाह करेंगे। वाज़ेह है कि अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने व्हाइट हाउस में इसराइली वज़ीर आज़म नेतन्याहू के हमरा प्रेस कॉन्फ्रेंस में गजा जंगबंदी मंसूबे का ऐलान करते हुए कहा था कि मशरिक़ वस्ता में अमन के लिए तारीखी दिन है। खित्ते में अमन और इस्तेहकाम के लिए काम करेंगे। गजा अमन मुआहिदे के बिल्कुल करीब पहुँच चुके हैं।
خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں قطر پر حملے کے بعد خلیجی ریاستوں کی سلامتی کو خطرہ ہے۔ سابق امریکی انٹیلیجنس چیف سعودی عرب کے سابق انٹیلیجنس چیف اور سفیر شہزادہ ترکی الفیصل نے کہا ہے کہ قطر پر اسرائیلی حملے کے بعد خلیجی ریاستوں کی سلامتی کو خطرہ ہے۔ سعودی عرب کے دارالحکومت ریاض میں ایک تقریب سے خطاب میں شہزادہ ترکی الفیصل نے اسرائیل کو مسترد شدہ ریاست قرار دیتے ہوئے کہا کہ دوحہ میں حماس رہنماؤں پر حملہ جارحیت اور غداری ہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ قطر پر اسرائیلی حملے کے بعد خلیجی ریاستوں کی سلامتی کو خطرہ ہے، وہ اپنی سلامتی سے متعلق پالیسی پر نظر ثانی کریں۔ سابق انٹیلیجنس چیف کا کہنا تھا کہ فلسطینی علاقوں پر قبضہ نہ ہوا تو مزاحمت بھی نہیں ہوگی۔ خیال ہے کہ اسرائیل نے 9 ستمبر کو قطری دارالحکومت دوحہ میں حماس رہنماؤں کو نشانہ بنایا تھا، تاہم اس حملے میں حماس کی مرکزی قیادت محفوظ رہی تھی۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں اسرائیلی وزیر اعظم نے دوحہ حملے پر قطری وزیر اعظم سے معافی مانگ لی۔ روئٹرز کی رپورٹ کے مطابق نیتن یاہو نے وائٹ ہاؤس سے قطری وزیر اعظم کو کال کی اور حملے پر معافی مانگی۔ بعد ازاں وائٹ ہاؤس نے آگاہ کیا کہ ڈونلڈ ٹرمپ نے اسرائیل اور قطری وزیر اعظم کی سہ فریقی کال کی میزبانی کی۔ اسرائیل اور قطر رابطوں کا سہ فریقی نظام اپنانے پر آمادہ ہو گئے۔ نیتن یاہو نے افسوس کا اظہار کیا، اسرائیلی حملے میں قطری گارڈز جاں بحق ہوا۔ ڈونلڈ ٹرمپ نے کال کے دوران اسرائیل اور قطر کے تعلقات کو مثبت سمت میں لانے کی بھی ہدایت کی۔ نیتن یاہو نے تسلیم کیا کہ اسرائیل کی کارروائی سے قطری خود مختاری کی خلاف ورزی ہوئی۔ نیتن یاہو نے قطری خود مختاری کی خلاف ورزی پر بھی افسوس کا اظہار کیا۔ اسرائیلی وزیر اعظم نے یقین دلایا اب ایسا حملہ نہیں ہوگا۔ تینوں رہنماؤں کی غزہ جنگ بندی منصوبے اور مشترکہ طور پر ایک محفوظ تر مشرق وسطیٰ کے امکانات پر بات چیت ہوئی۔ قطری وزیر اعظم نے یقین دہانیوں کا خیر مقدم کیا۔ تینوں سربراہان نے غزہ جنگ بندی کی تجویز پر تبادلہ خیال کیا۔ یاد رہے کہ اسرائیل نے رواں ماہ 9 ستمبر کو قطری دارالحکومت دوحہ پر فلسطینی مزاحمتی تنظیم حماس کے مرکزی دفتر پر فضائی حملہ کیا تھا۔ حملے میں حماس رہنما خلیل الحیہ کے بیٹے سمیت حماس کے 5 افراد اور ایک قطری سیکیورٹی اہلکار شہید ہوئے تھے۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں چین کے ساتھ تنازع کا خطرہ۔ امریکہ نے دفاعی کمپنی کو میزائلوں کی پیداوار 4 گنا کرنے کی ہدایات جاری کر دیں۔ امریکہ نے دفاعی کمپنی کو ہدایت کی ہے کہ وہ میزائلوں اور دیگر اہم ہتھیاروں کی پیداوار کو 2 سے 4 گنا تک بڑھائیں تاکہ چین کے ساتھ ممکنہ تنازع کی صورت میں اسلحے کی کمی سے بچا جا سکے۔ وال اسٹریٹ جرنل کی رپورٹ کے مطابق پینٹاگون امریکی ہتھیاروں کے کم ذخائر پر تشویش کا شکار ہے اور اسی لیے اپنے میزائل سپلائرز پر زور دے رہا ہے کہ وہ انتہائی تیز رفتاری سے شیڈول کے تحت پیداوار میں اضافہ کریں۔ اس حوالے سے پینٹاگون کے اعلیٰ حکام اور امریکی میزائل ساز کمپنیوں کے نمائندوں کے درمیان کئی اعلیٰ سطح کی ملاقاتیں ہو چکی ہیں۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں غزہ میں اسرائیل کا ساتھ نہ دینے پر فلسطینیوں کی ٹارگٹ کلنگ کا انکشاف۔ اسرائیلی میڈیا نے اپنی رپورٹ میں بتایا ہے کہ غزہ میں فلسطینیوں کو حماس کے خلاف استعمال کرنے کی اسرائیلی کوششیں جاری ہیں اور اسرائیلی فوج فلسطینیوں کو حماس کے خلاف لڑنے کے لیے اسلحہ اور بھاری رقوم دینے کی کوششیں کر رہی ہے۔ رپورٹ کے مطابق اسرائیل نے غزہ میں آباد معروف فلسطینی قبیلے حمائل کے سربراہان کو خریدنے کی کوشش کی، مگر فلسطینی قبیلے کے انکار پر اسرائیلی فوج نے ان کے 50 سے زائد افراد کو قتل کر دیا۔ اسرائیلی میڈیا کا کہنا تھا کہ غزہ میں حماس کے متبادل انتظامی ڈھانچہ کھڑا کرنے کی اسرائیلی کوششیں تاحال جاری ہیں اور حمائل کے انکار کے بعد دیگر قبائل کو خریدنے کی کوششیں کی جا رہی ہیں۔ ناظرین، اب تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبریں لے کر بہت جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔